तमाम देखने वालों और सुनने वालों को जावेद राजपूत का मसीह में इस्लाम। अज़ीज़ों, आज एक भाई हैं मेरे साथ, मेरे दोस्त हैं और जानने वाले हैं पुराने, तो बड़े अरसे बाद इनसे आज मुलाकात हुई। तो काफ़ी अरसे से मैं चाह रहा था कि इस तरह की बात इनकी गवाही शेयर की जाए। तो आपसे मैं इनकी ज़िंदगी के बारे में शेयर करने जा रहा हूँ कि इनकी कैसी ज़िंदगी है, इन्होंने मसीह को अपनी ज़िंदगी दी हुई है, किस तरह से ये जी रहे हैं, किस तरह से खिदमत कर रहे हैं, और बहुत ही हैरान कुन और सब्र आज़मा इनकी खिदमत है, जिसे सुनकर आप ज़रूर चौंक जाएंगे कि कुछ ऐसे भी लोग हैं हमारी मसीहत में जो इस तरह की खिदमत भी अंजाम दे रहे हैं। इस्लाम जी। रफ़ी भाई क्या हाल? शुक्र है खुदा। अच्छा रफ़ी भाई, सबसे पहले तो हमें आप ये बताएं कि आप कितने अरसे से खिदमत में? सर खिदमत में बचपन से। फिर भी एक अंदाज़ा मैं भी देख रहा हूँ, लेकिन एक अंदाज़ा साल किस उम्र से? मैं तकरीबन 7 साल की उम्र से। अच्छा जी, बहुत अच्छी बात है, 7 साल की उम्र से हैं। अच्छा, तो वैसे अभी आपकी खिदमत का तरीक़ाकार क्या है? आप कहाँ कहाँ जाते हैं, किस तरह जाते हैं, और क्या ज़राए हैं आपकी खिदमत के, और कोई आपको सपोर्ट भी है या नहीं है? सर ज़राया तो कोई भी नहीं है, सिर्फ यस्सू है। तो सपोर्ट भी यस्सू है कि बड़ा अच्छा की ज़बूर है कि अखियाँ चुकना है मैं वाल पहाड़ा, मदद लई मैं किस नू पुकारा। तो ये है कि एक खुदा के बंदे थे, वो कम्युनिस्ट हो गए, उन्होंने खुदा का इनकार कर दिया कि मेरे पास किराया नहीं होता, मैं जाता हूँ मुनादी करने के लिए। उसने उन्होंने जहर पी लिया। तो जब मुझे मालूम चला, मैं उनके पास गया तो उनसे पूछा, तो मैंने कहा कि मैं पूरे पाकिस्तान में जाता हूँ, तकरीबन 1 लाख का ख़र्चा होता है, और अगर मैं ट्रेन स्टेशन पे चला जाऊँ, ट्रेन पे बैठने के लिए, तो मैं यीशु से ईमान से जाता हूँ, यीशु से बोलकर कि भाई मैंने जाना तेरी खिदमत के लिए, तेरी मर्ज़ी से। तो वहाँ खुदा मेरा बंदोबस्त कर देता है। आमीन। जब मैं स्टेशन पे गया तो एक भाई ने मेरे को आवाज़ दी कि ये मेरे पास 3 टिकट हैं और ट्रेन चलने वाली है, पाकिस्तान एक्सप्रेस, ये टिकट आप ले लें। एक टिकट तीसरा बंदा नहीं आ सका आज वो, तो आप ये ले लें, मैं भी पास्टर हूँ, खुदा का खादिम हूँ। तो उन्होंने मेरे को टिकट दिया और मैं ट्रेन में खुदा की खिदमत के लिए चला गया। तो मैंने कराची से शफ़ा शुरू किया, एवेंजलिज्म शुरू किया एज एवेंजलिस्ट, और फिर सिंध में, पंजाब के और गिलगित से भी आगे इलाकों में, मुख्तलिफ इलाकों में गया, लोगों को मोबाइल को दस दिया, और ऐसे घरों में जाता हूँ, गरीब गुरबा लोगों में जाता हूँ, सिंध के इलाकों में और पंजाब के, कि जहाँ लोगों के घरों में आटा ही नहीं होता, ऐसे घरों में जाना ज़्यादातर पसंद करता हूँ कि जो बेचारे गरीब गुरबा लोग हैं। और ऐसे घरों में भी गया हूँ कि जिनके कपड़े नहीं पहनने के, उनके पास वही फटे पुराने कपड़े हैं कि बेटियों के पास या उनके पास, और उसी बर्तन में वो जिसमें वो चाय पीते हैं, बनाते हैं, उसी में वो खाना बना रहे हैं, हंडिया बना रहे हैं। तो इनके एक ही बर्तन से, ये टूटे हुए बर्तन में वही बारी बारी चाय पी रहे हैं। तो ये है कि यीशु मसीह ने ये नहीं कल पूछना अदालत के दिन कि तुमने कितनी कितनी बड़ी बिल्डिंग्स बना ली हैं, बड़े बड़े चर्चेस बना लिए हैं। उसने ये कहना है कि तुमने मेरे लोगों के लिए क्या कुछ किया। अगर वो भूखे थे या नंगे थे, मुसीबत में थे, बीमार थे, उनके लिए तुमने क्या किया। तो अच्छा, आपकी कोई सोर्स ऑफ इनकम, क्या कमाते हैं, किस तरह से, खाना पीना कैसे होता है, कहाँ से मुहैया होता है? सर ये भी अजीब, हमारा खुदा जो है वाकई अजीब है, और वो वहाँ से उगा लेता है जहाँ वो बीजता नहीं है, जहाँ उसने नहीं बोया। तो खुदा जो है वो अजीब खुदा है। और मैंने देखा कि मेरे जहाँ भी गया हूँ तो खुदा ने वो उसमें मेरे को ज़रिया बनाया है, और मैं साथ में कहीं भी जाता हूँ, साथ में काम करता हूँ, क्योंकि कलाम लिखा है काम भी करो, कलाम भी करो। और मैं अपना स्टेटस नहीं देखता, अपनी तालीम का मॉडल कि अपना नहीं देखता, बल्कि जो भी काम मिलता है मेहनत मजदूरी वो कर लेता हूँ। और सबसे बड़ी बात कि मेरी माँ ने अपना जेवर बेच के मुझे कंप्यूटर दिलाया था। उनकी याद में मैं लैपटॉप पे किताबें, बुक्स कंपोज करता हूँ, टाइप करता हूँ, और वो कहीं भी कर सकता हूँ, कहीं अपने लैपटॉप साथ रखता हूँ और उसमें काम लिख के, किताब लिख कर जीमेल करता हूँ। जिनकी किताब होती है, जिन्होंने किताब छुपानी होती है, तो इस तरह फिर मेरा ज़रिया बन जाता है। अच्छा, आप घूमते रहते हैं पूरे पाकिस्तान में, खिदमत करते रहते हैं, काम भी करते रहते हैं और कलाम भी सुनाते रहते हैं? हाँ सर, बस मैं ये देखा है कि खुदा से जो भी कहा है दिल में कहा है, उससे बोला भी नहीं, और वो खुदा ने बोलने से पहले ही दिया है। मैंने यीशु से बोला
کہ میں اتنی دور جاتا ہوں، دیہاتوں گاؤں میں پیدل جاتا ہوں، تو بائک چاہیے میرے کو. تو خدا نے ایک پنجاب میں بائک دی ہے، خدا نے ایک سندھ کے اندر دی ہے، کراچی میں دی ہے، اور میں نے اس کے اوپر جو جیزس لکھا ہے، جیزس لو یو. لوگوں نے میرے کو اسرا دکھایا کہ آپ یہ کراس جیزس اتار دو. تو میں نے بولا یہ کیسے اتاریے، تو اس کی محبت ہے، اس کی محبت کی نشانی ہے، اور میں نہیں اتار سکتا اس کو. تو اس طرح بس یہ ہے کہ خداوند کی محبت ہے جو جس کے. اچھا، میں نے دیکھا ہے آپ کو کہ آپ کراچی سے دوسرے شہروں سے یوزڈ کپڑے جوتے جو پرانے ہوتے ہیں وہ آپ اکٹھے کرتے ہیں گھروں سے، اور وہاں لے کے جاتے ہیں. جو لوگ بھٹوں میں کام کر رہے ہیں، جو مزدوریاں کر رہے ہیں، جو غلامی میں ہیں، آپ بتا رہے ہیں کہ میں ایسے ایسے لوگوں کے پاس پاتا ہوں جن کے پاس پہننے کو کپڑے نہیں ہوتے. تو آپ کس طرح یہ سارا اٹھا کے سارا سامان لے کے گلی گلی شہر شہر گھومتے ہیں؟ ہاں بس سر یہ بہت مشکل کام ہے، اتنا سامان اٹھا کے لے کے جانا. تو میں یہ ہے کہ بھائیوں کا بہنوں کا شکر گزار ہوں جو خدا کی محبت میں کپڑے دیتے ہیں، جوتے دیتے ہیں، برتن دیتے ہیں، اور وہ میں لے کے جاتا ہوں، اپنے کندھوں پر اٹھا کے لے کے جاتا ہوں. 2 3 بیگ، 4 بیگ، 5 بیگ لے جاتا ہوں، اور جہاں ضرورت ہوتی ہے وہاں ان کو باندھ کے آ جاتا ہوں. وہاں پہ عبادت ہوتی ہے، وہ لوگ کلام سنتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، اور ساتھ میں پھر ایسے گھروں میں جاتا ہوں جہاں پر کھانے کو راشن نہیں ہوتا، تو ان گھروں میں راشن بھی لے جاتا ہوں. جو بھائیوں جو بہنیں جو میرے کو سپورٹ کرتے ہیں، ہدیہ دیتے ہیں، تو وہ میں آٹا یا سبزی یا دال یا چاول ان گھروں میں لے کے جاتا ہوں جن گھروں میں ضرورت ہوتی ہے. تو پھر جو ہے اس طرح وہ لوگ خدا کے کلام کو بھی سنتے ہیں، اور خدمت اس طرح کی خدمت میرے کو اچھی لگتی ہے، اس میں میرے کو سکون ہے، برکت ملتی ہے. اچھا، تو آپ شادی شدہ ہیں؟ نہیں سر، شادی شدہ تو نہیں ہوں. تو کیوں شادی کیوں نہیں کی؟ بس کلام میں لکھا ہے، کلام مقدس میں لکھا ہے کہ سارے مقصد روپے سے پورے ہوتے ہیں، وائس کی کتاب میں نا. تو میں نے خدا کی خدمت کے لیے کو دیکھتے ہوئے کہ خدا کی خدمت، خدا کا کلام جو ہے اس کو چھوڑ کر میں نوکری کروں، پیسہ کماؤں اپنی شادی کے لیے، یہ میں نے مناسب نہیں سمجھا. تو میں نے اس لیے خدا کے کلام کو نہیں چھوڑ سکتا. اپنی خواہش کے لیے، اپنی جسمانی زندگی کے لیے میں کاروبار کروں، پیسہ کماؤں. میرے لیے کوئی مشکل نہیں ہے پیسہ کمانا، کاروبار کرنا، پیسہ کام کرنا، جاب کرنی، لیکن میں خدا کی خدمت کروں یا جاب کروں، میں ایک ہی کام کر سکتا ہوں. مطلب یہ ہے کہ آپ نے شادی شدہ آسائشوں کو چھوڑ کر یسوع مسیح کو چن لی. جی سر، یسوع مسیح نے میرے کو چنا اپنے کام کے لیے، اور وہ خدا جو ہے وہ اس کی محبت ہے، یہ اس کا پیار ہے. جب اس کی مرضی ہوگی تو. ٹھیک ہے رفیع بھائی، ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں، اور میں تمام بہن بھائیوں سے بھی گزارش کروں گا کہ یہ رفیع بھائی ہیں، ان کا نمبر میں اس ویڈیو میں دے دوں گا. تو ان کی ایونجلزم کا کام ایسا ہے کہ یہ کراچی سے اور مختلف شہروں سے جہاں اچھے لوگ ہیں، ہمارے ویل سیٹلڈ کرسچنز، ان سے یہ سامان اکٹھا کرتے ہیں. اور ان کو کسی این جی او کی سپورٹ نہیں ہے، کسی تنظیم سے ان کو پیسہ نہیں ملتا، ان کو کسی طرح سے کوئی سپورٹ نہیں ہے. ان کی سپورٹ ہے تو آپ جیسے اور میرے جیسے بہن بھائی ہیں جس کو سپورٹ کرتے ہیں. کچھ تھوڑے بہت پیسے بھی دیتے ہیں، کوئی ڈالرز میں پیسے نہیں ملتے، کبھی 100 کوئی 200 دے دیتا ہے، اور کوئی اس کو آنے جانے کا ٹکٹ دے دیتا ہے، کوئی اپنے پرانے کپڑے جمع کر کے گھروں میں سے دیتے ہیں. تو میری آپ سب سے بھی گزارش ہے کہ آپ اس بھائی سے رابطہ کریں، اور اس کو پرانے کپڑے یا پرانے استعمال کے برتن، اور یہ ایمانداری سے ان لوگوں تک پہنچاتا ہے جو بھٹوں پہ ہیں، جو غلامی میں ہیں، جو ایسی غلامی جن کی نسل در نسل غلامیاں چل رہی ہیں اندرون سندھ میں، اندرون پنجاب میں. اور یہ وہاں جا کے ان کو وہ کپڑے اور برتن پہنچاتے ہیں جن کے واقعی میں کپڑے پھٹے ہوتے، جن کے پاس پہننے کے لیے جوتے نہیں ہوتے، وہ جن کے لیے کھانے کے لیے روٹی نہیں ہوتی. ایسا ہوتا ہے کہ دن میں ان کو ایک دفعہ بھی روٹی میسر نہیں ہوتی. یہ وہاں جا کے کلام سناتے ہیں، خدمت کرتے ہیں جو ان سے ہو سکتا ہے. اور اس کام کے لیے انہوں نے آج تک شادی نہیں کی، اپنی زندگی خدا کو دی ہوئی ہے. اس طرح کی خدمت کی ہمیں ضرورت ہے. ایسے ہمیں ملتے نہیں ہیں خادم. ایسے انہوں نے اپنی بلڈنگیں بنائی ہوئی ہیں، پادریوں نے اپنے بڑے بڑے چرچز بنائے ہوئے ہیں، لیکن کلیسیا نہیں بن رہی. کلیسیا ہی چرچ ہے. چرچ کا مطلب کلیسیا ہے، نہ کہ بلڈنگ کا نام چرچ ہے. مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اس بھائی کی خدمت کو بھی یاد رکھیں، اور ان سے تعاون ضرور کریں جتنا بھی ہو سکے. شکریہ.